नेशनलिज्म पढ़ा रहे हैं। अभी जो उसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से तूफान पैदा करने हैं, वो तो मजहबी मुराफरतें फैलाएंगे, वो तो हमारी कौमियती को चैलेंज करेंगे, वो तो पता नहीं क्या क्या तबाहियां फैलेंगे। और उसका मुकाबला दुआएं मांगने से और गालियां देने से नहीं होना, उसका मुकाबला इल्म हासिल करने से होना, वो टेक्नोलॉजी हासिल करने से होना है। आज भी हम इल्म से इतने ही दूर हैं। हम यूनिवर्सिटियों में तालिब इल्मों को डिग्रियां दे रहे हैं। कुछ और तालिब इल्मों से गौर करें अपने आप को। क्या पढ़े लिखे लोग बैठे, क्या हमारे PhDs और हमारे MPhil और MAs इस काबिल हैं? क्या कभी हमने कोई इल्म इजाद किया है, कोई मशीन बनाई है, कोई साइंस पैदा की है? जब हमारे आबाद साइंसदान थे, जब वो इल्म वाले थे, तो दुनिया में मुसलमानों की हुकूमत थी, राज था, दुनिया हमसे सबक लेती थी। उस वक्त यूरोप दार के जिसमें तारीख दौर था उनका। और कहते हैं कि अल्लाह का फजल हो जाएगा, अल्लाह करेगा, कोई मसीह आएगा, उठेगा, ठीक हो जाएगा। कुछ नहीं होगा। अल्लाह ताला ने जो रास्ता दिया है उस पर चलोगे तो कामयाबी तुम्हारा रास्ता होगी। और मेरे साथियों, कामयाबी की दलील सिर्फ दुनिया में इल्म है। इल्म साइंस का भी है, इल्म माश का भी है, मुआशरत का भी है। आप बड़ी देर से बैठे हैं, पता नहीं मुझे किधर निकल गया, लेकिन मैं नहीं चाहता कि मैं मजीद आपसे बात का वक्त लूं। मेरे बच्चे बच्चियां भी बैठे हैं। मेरी गुजारिश है कि दुनिया में कामयाबी के दो तरीके हैं। एक तरीका हमें दुनिया ने दिखाया, दुनिया ने, और वो तरीका यह है कि ये जो यूरोप आज बड़ा मुहज़्ज़ब है, ये जो अमरीका आज बड़ा मुहज़्ज़ब है, ये जो आज सारे, ये दुनिया में बार्बर्स थे, दहशतगर्द थे, चोर थे, लुटेरे थे। ये कबीलों में बटे हुए थे, इनकी बिरादरियां थी, ये डाकू थे दुनिया के, जहालत के मारे हुए लोग थे। दुनिया में सबसे ज्यादा ईसाई किसने मारे हैं, किसी को पता है? दुनिया में सबसे ज्यादा ईसाइयों ने मारे हैं, मुसलमानों ने नहीं मारे। एक दुनिया की आलमी जंग जो हुई है, सेकंड वर्ल्ड वॉर, उसमें सबसे ज्यादा ईसाई, वो तो किसी मुसलमान मुल्क के खिलाफ नहीं थी, वो तो ईसाइयों से लड़ रहे थे। तो हमें थोड़ी सी तारीख को खुली आंखों से भी देखने की जरूरत है। मुसलमानों ने ज्यादा मारे हैं, ईसाइयों ने कम मारे हैं। उनकी जंगों में कम लड़े हैं, मुसलमान आपस में लड़ के मरे। ये भी हमारी तारीख है, बदनुमा तारीख है। लेकिन यूरोप वालों ने वो तारीख अपनी से सबक सीख लिया। उन्होंने खुली आंखों से अपनी गलतियों का इकरार किया, अपनी कमजोरियों का इकरार किया। जब हमें समझ आ जाएगी, हम अपनी गलतियों से आगाह हो जाएंगे, पता चलेगा कि कौन सा कदम गलत उठाया है, फिर हम अपनी तस्हीह करेंगे, फिर हम अपनी इस्लाह करेंगे, तभी बेहतरी की तरफ चल पाएंगे। और अगर गलती नहीं मानेंगे तो बेहतरी का तो कोई रास्ता नहीं है ना भाई। इस्लामाबाद जाना हो तो ये सड़क पकड़ के मुंह इस्लामाबाद की तरफ करोगे, पैदल चलोगे, साइकिल पे जाओगे, गाड़ी पे बैठोगे, घोड़े पे बैठोगे, आज नहीं तो कल नहीं तो परसों नहीं तो 20 दिन बाद इस्लामाबाद पहुंच जाओगे। अगर मुंह इस तरफ कर लिया, सारी जिंदगी सफर करते रहोगे, पहाड़ और सब कुछ क्रॉस कर जाओगे, इस्लामाबाद नहीं पहुंचोगे। इस्लामाबाद पहुंचने के लिए उधर मुंह रुख करना, उधर सफर करना, इरादा बांधना जरूरी है। हमारे इरादे नहीं है, सिर्फ नारे हैं, और हम सारे हैं, सारे इसके शिकार हैं, कोई एक बचा हुआ नहीं। मैं आपसे ज्यादा बड़ा गुनहगार। दुनिया ने इल्म हासिल किया, साइंस पैदा की, मशीनें बनाई, दुनिया से बहुत सारी खराबियां दूर की, अपने लिए हुक्मरानी के नए असूल, नए ज़ाब्ते, नए तरीके कायम किए, जिसको आज जमहूरियत कहा जाता है। उन्होंने अपने निजाम कायम किए। हम निजाम उन जैसा बनाना चाहते हैं, अपना क्रिएट नहीं कर रहे, उन्होंने अपना बनाया। उन्होंने 200, 300, 400 साल की तारीख में लड़ के बनाया। आज वो कौमें जो 400, 500 साल पहले बिरादरियों में, कबीलों में, मसलक में सबसे ज्यादा मजहबी लड़ाई ईसाइयत में हुई है, सबसे ज्यादा फिरका वाराना कत्लो गारत ईसाइयों के प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक्स में हुआ। दुनिया का सबसे बड़ा मजहबी मुराफत की लड़ाई वहां लड़ी गई। फिर वक्त आया, उन्होंने समझ आ गई कि ये लड़ाइयां हमारे काम नहीं आएंगी। हम आज भी सुन्नी और शिया और फला में तकसीम हो रहे हैं, और मजीद तकसीम हो रहे हैं, और इसी को हम अपनी शराब समझते हैं।
انہوں نے آج سے سینکڑوں سال پہلے اس معاملے کو ختم کر لیا. انہوں نے برادریاں ختم کر دی, قبیلے ختم کر دیے, مسلک کے اوپر سیاست کرنی ختم کر دی. علم کی بنیاد پہ, اپنے علم کی بنیاد پہ آگے بڑھے, اور آج دنیا کے حاکم ہیں, اور ہم دنیا میں ان کے آگے ہاتھ پھیلائے کرتے ہیں. ان سے مشینیں لینا چاہتے ہیں, ان سے تجارت کرنا چاہتے ہیں, ان سے پیسے لینا چاہتے ہیں. ہمارے بچوں کو تو پولیو کے ٹیکے وہ لگواتے ہیں یار. تو یہ کہتے رہے کہ نہیں کسی کو حق ہے کہ جو بندہ بات کرتا ہے اس کو کہیں کہ سامنے آگے کرے, مجھے وہ سوال کرے اس کا حق ہے. میں تو پہلے کہتا ہوں, میں کشمیر کے اوپر واپس آ جاتا ہوں, کوئی بات نہیں, کشمیر کے اوپر واپس آتا, آپ تشریف رکھیے جی, اب میں کشمیر کے اوپر واپس آتا ہوں. لیکن سوال یہ ہے کہ دوسرا راستہ ہمارے پاس ہے, مسلمانوں کا اپنا راستہ. اللہ تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول نے کتاب دی, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں وہ راستہ دیا. یہ ہمارے ساتھی آج کل کہتے ہیں نا مدینے کی ریاست, تو میں اس وقت ان کو کہتا تھا کہ مدینے کی ریاست بہت ابتدائی سی ریاست تھی. وہ ریاست کے پراپر خد و خاصت اس دن تشکیل پائی تھی جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کیا. وہ پنجاب کی میں مثال دے کے اکثر کہتا ہوں کہ پنجاب کا راوی سے پہلے سارا پنجاب فتح کر لو, لاہور پہ جھنڈا نہ لگے تو فاتح پنجاب نہیں ہوتا. فاتح پنجاب وہی ہے جس کا جھنڈا, اور فاتح ہند وہی ہوتا تھا جس کا دلی پہ جھنڈا لگتا تھا. مسلمان اس دن فاتح بنے تھے عرب کے, جس دن مکہ فتح ہوا تھا اور مسلم ریاست کی اس دن تشکیل شروع ہوئی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حج کیا, ایک ہی حج کیا, اور اس حج کے موقع پر آپ نے ایک خطبہ دیا. مسلمانوں وہ خطبہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے. ساری دنیا کی ترقی کو وہ خطبہ ایک طرف رکھ لو, دنیا کی ترقی کے رستے ایک طرف رکھ لو, تمہیں وہ خطبے پہ چلتے نظر آئیں گے, اور اپنے آپ کو دیکھ لینا تم خطبے سے بھاگتے ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس خطبے میں, اور میری گزارش ہوگی علماء سے اس پہ تحقیق کریں اور یہی اس کو ہم کو پڑھائیں. اس خطبے میں حجۃ الوداع کا خطبہ, اللہ کے رسول اپنا آخری خطبہ فرما رہے ہیں, اور اس خطبے میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے اگلے حج میں میری آپ کی ملاقات نہ, یہ میری اور آپ کی آخری ملاقات ہے, اور اگر ایسا خدا نخواستہ ہو گیا تو میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں. ایک اللہ کی کتاب ہے, دوسری تمہاری سنت. اس کی طرف رجوع کر لینا, تم بتا پا جاؤ. اس کے علاوہ اس پورے خطبے کے اندر کسی ایک عبادت کا ذکر نہیں ہے. عبادت کا ذکر نہیں, اس لیے نہیں کہ عبادت اہم نہیں ہے, وہ فریضے ہیں, وہ اس کا تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے نا. اس لیے کہ قرآن نازل ہو چکا تھا, سنت قائم ہو چکی تھی, جس کے اوپر چل کے ہم نے دنیا میں کامیابی اور آخرت میں کامیابی پانی ہے, وہ رستے طے ہو چکے تھے, اللہ کا کلام نازل ہو چکا تھا. اس دن کھڑے ہو کے آپ نے بتایا مسلمانوں کو کہ اب تم نے جو حکومت اور ریاست بنانی ہے وہ کیسی ہونی ہے, وہ کس طرح کی ریاست ہونی ہے. اور اس میں آپ نے فرمایا کہ آج کے بعد, اور وہ سارے پوائنٹ اس طرح لکھے گئے, ایسے ہی ہے نا جی, آج کے بعد اسلام اس سے پہلے آ چکا تھا, مدینے پہلے فتح ہو چکا تھا, مدینے میں نظم قائم ہو چکا تھا, لیکن اس دن فرماتے ہیں مکہ میں کھڑے ہو گیا آخری حج کے خطبے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ آج کے بعد سود حرام ہے, آج کے بعد قتل و غارت بند کرو. پہلا پوائنٹ آپ نے فرمایا کہ آج کے بعد خون معاف کرو, قتل و غارت بند کرو. اس سے پہلے کیا ہوتا تھا, قبائلی معاشرہ تھا. قبائلی معاشرے میں میری بکری کسی نے کھول لی تو میں جا کے اپنی بکری خود اس سے لوں گا, خود لڑوں گا. میرا کو قتل ہو گیا تو میرا قبیلہ دوسرے قبیلے سے بدلہ لے گا. اپنے بدلے خود قبیلے لیتے تھے, ریاست کا نظم نہیں تھا. یہ عرب کے سب داستان یہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب تم نے بدلے نہیں لینے, اور فرمایا میں اپنے چچا کا قتل معاف کرتا ہوں, خون ان کا معاف کرتا ہوں. اپنے گھر سے سب کچھ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم, اور کہا کہ اب تم نے بدلے نہیں لینے. اب کیا ہوگا, اب کیونکہ ریاست بن گئی ہے, اب آپ نے شکایت FIR ریاست کے پاس دینی ہے. تم شکایت کرو گے, ریاست اس کا بدلہ لے گی, ریاست اس کو سزا دے گی. وہ قرآن اور سنت کی روشنی میں وہ سارا